बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम और जुम्मा मुबारक। अच्छी खबरों का सिलसिला जारी है। कुछ अच्छी खबरें गुज़िश्ता रोज़ आई। बुशरा बीबी रिहा हो गई, पेशावर भी पहुंच गई। आज इमरान खान की 2 बहनों की ज़मानत भी मंजूर हो गई। क्या अगला नंबर भी किसी का तैयार है? इस बारे में बहुत सारे लोग क्यूरियस हैं और पूछ रहे हैं। ऑब्वियसली सबको इंतज़ार तो इमरान खान की रिहाई का है, लेकिन कुछ और लोगों के नंबर भी तैयार हैं। हो सकता है आने वाले दिनों में उनकी रिहाई के भी इम्कानात बढ़ने लगे, तो इस बारे में भी आपको अपडेट करता हूं। लेकिन पहले ज़रा सा जिक्र करते हैं आज की मेन हाईलाइट का, और ऑब्वियसली वो है काजी फाइज ईसा का आखिरी दिन। चंद घंटे और बाकी रह गए हैं उनके, जैसे तैसे भी हैं। अब गुब्बारे से हवा तो पूरी निकल चुकी है, लेकिन स्टिल रात 12 बजे तक तो चीफ जस्टिस हैं, तो तब तक हम काउंटडाउन जो है वो अपना जारी रखेंगे। अभी भी आपको डिस्प्ले पे दिखाऊंगा कि कितने घंटे रह गए। जब आप ये व्लॉग देख रहे होंगे तो शायद उसमें 1 आध घंटे का फ़र्क हो। तो बहरहाल आज उनके एजाज़ में फुल कोर्ट रेफरेंस हुआ, और फुल कोर्ट रेफरेंस में 6 सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने शिरकत ही नहीं की। यूँ फुल कोर्ट रेफरेंस जो था वो फुल कोर्ट रहा नहीं। बट फिर उसके बाद उन्होंने यादगार का इफ्तिताह किया है। सुप्रीम कोर्ट में बनाई गई जो मोनूमेंट है, जो यादगार है, उसका इफ्तिताह किया बुनियादी इंसानी हकूक़ से मुतालिक। और उस यादगार से पहले जो आखिरी कील ठोका है वो मंसूर अली शाह साहब के उस ख़त ने किया है जिसका चर्चा इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर है। मैं आपको उस ख़त का उर्दू तर्जुमा एज़ इट इज़ पढ़ के बताऊंगा कि किन लीथल वर्ड्स में मंसूर अली शाह साहब ने काजी फाइज ईसा को रुखसत किया। वो जिसे कहते हैं ना घर तक छोड़ के आना, ये बिल्कुल वैसे ही हिसाब किताब हुआ। और मैं उनका ख़त पढ़ रहा था। अभी तक तो वो खामोश रहे हैं बहुत लंबे अरसे तक, लेकिन आज उन्होंने फुल कोर्ट रेफरेंस में शिरकत ना करके अपने ख़त के ज़रिए जो काजी साहब के बारे में लिखा है, ये रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया, ये भी तारीख़ का हिस्सा बन गया। और कल के व्लॉग में मैंने कहा था आप लोग अपनी राय का इजहार करें, तो मेरे से तो वो पूरे कमेंट्स नहीं पढ़े गए। जितना अकीदत और मोहब्बत का इजहार आप लोगों ने किया है, मैं उसको पूरा नहीं पढ़ पाया अभी तक। तो खैर, अब आ जाते हैं ज़रा उस मोनूमेंट की तरफ, उस यादगार की तरफ। उसमें जो तहरीरें लिखी हुई हैं, ज़रा आप काजी फाइज ईसा साहब के उस दौर को याद रखें, ज़हन में रखें। और पैरेलल जो उन्होंने लिखवाया है, जो दीवारों में चुनवाया है, वो क्या है? जीने की आज़ादी, इसको दीवारों में चुनवाया गया। तिजारत की आज़ादी, इजहार राय की आज़ादी, ख़ास तौर पर इजहार राय की आज़ादी के ऊपर फोकस। और फिर नकलो हरकत की आज़ादी, के शहरी आज़ाद हैं, कहीं पे भी जाएं, कहीं पे भी रहें, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। और काजी साहब ने आज सहाफ़ियों का आमना सामना भी उनसे हुआ, असद तूर का, मतीउल्लाह जान का। और उन्होंने जब सवालात पूछने शुरू किए तो काजी साहब ने हाथ पकड़ लिया दूसरे साहब का कि चलो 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 यहाँ से, तो उनको लेते हुए चले गए। जो रात को मैं रेगुलर व्लॉग करूँगा ना, उसमें मैं आपको वो क्लिप दिखाऊँगा। अक्सर मैं व्लॉग में उसी का रेफरेंस देता हूँ, म्यूट होता है लेकिन उसकी आवाज़ नहीं होती। आज वो फिर से एक बार आवाज़ के साथ सुनाऊंगा आपको। वो दिन जब काजी फाइज ईसा बतौर चीफ जस्टिस पहली मरतबा सुप्रीम कोर्ट आए, और असद तूर साहब उनके वेलकम के लिए वहाँ मौजूद थे, वीडियो कैमरा निकाल के। और जो मैंने मतीउल्लाह जान साहब का पहला इंप्रेशन देखा था, वो भी आपको एज़ इट इज़ बताऊंगा कि क्या सिचुएशन थी उस वक्त, उनकी क्या राय थी। लेकिन पहले ज़रा बात कर लेते हैं काजी साहब की जो इंटरेक्शन हुई है जर्नलिस्ट के साथ, जिसमें वो कंफर्टेबल बिल्कुल भी दिखाई नहीं दिए, किसी सवाल का जवाब देने तक की पोजीशन में नहीं थे। कोशिश कर रहे थे कि कोई उनको इधर उधर से इंगेज कर ले और सहाफ़ियों से किसी तरह से वो बच पाएँ, लेकिन ऐसा मुश्किल हो रहा था जब सहाफ़ियों ने उनसे ख़ास तौर पर ये क्वेश्चन किया कि क्या कोई ऐसा फैसला है जिस पर आपको पशेमानी हो या किसी फैसले पर अफसोस हो कि आपने ये फैसला कर दिया, नहीं करना चाहिए था। लेकिन उसके ऊपर खामोशी और टालते नज़र आए कि इस सवाल का जवाब ना देना पड़े। फिर उनसे ये पूछा गया कि ये जो आपने मोनूमेंट बनाया है, क्या इसमें 6 जजेस का वो ख़त भी शामिल होगा जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने आपको लिखा था? तो उसके ऊपर भी खामोशी, बल्कि साथी जजेस को इशारा कर रहे थे, साथ में जजेस तो नहीं थे, साथ में जो लोग थे कि चलो चलो चलो, उनको कहते हुए वो आगे की तरफ निकल रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे वो खुद को रेस्क्यू करना चाहते हैं और कोई आसपास उनको रेस्क्यू करता दिखाई भी नहीं दे रहा। वो चाहते थे कि वो उस माहौल से निकल जाएं किसी तरह से। बल्कि एक मौके पर मतीउल्लाह को वो डांटने लगे, जब वो पौधों के ऊपर चढ़ते हुए उनसे सवालात कर रहे थे, तो उनको डांटते हुए कह रहे थे कि नीचे उतरो, ये कौम की अमानत है, इसके ऊपर पैसा लगा हुआ है। तो इस किस्म के तो आर्गूमेंट्स रहे, लेकिन सवालों के जवाब देने से वो गुरेज करते दिखाई दिए। खैर, इसी सारी सूरत हाल के दौरान जो एक और मेन हाईलाइट आज के दिन की रही, वो था जस्टिस मंसूर अली शाह का वो ख़त जो उन्होंने चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के लिए लिखा, उनके फुल कोर्ट रेफरेंस में शिरकत ना करने की वजूहात बताते हुए कि मैं इन वजूहात की बिना पर काजी साहब के रेफरेंस में शिरकत नहीं कर रहा। और उस ख़त के जो पॉइंट्स हैं वो इतने लीथल हैं कि शायद वो काजी साहब का पीछा बहुत देर तक करने वाले हैं।
وہ اپنے خط میں لکھتے ہیں, میں ایک ایک پوائنٹ اردو میں تحریر کیا آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں ایز اٹ از, یہ میرے الفاظ نہیں ہے, منصور علی شاہ صاحب کے ہیں. تو وہ اپنے اس خط میں لکھتے ہیں کہ ایک چیف جسٹس کا صحیح کردار یہ ہے کہ وہ تمام لوگوں کے حقوق کا تحفظ کرے, عدلیہ کی آزادی کا دفاع کرے اور سب کے لیے انصاف کو یقینی بنائے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے شتر مرغ کی طرح اپنا سر ریت میں دبائے رکھا, عدلیہ پر بیرونی دباؤ اور مداخلتوں کے سامنے خاموش اور لا تعلق رہے. مداخلت کے خلاف دیوار بننے کی بجائے انہوں نے عدلیہ کے مقدس کردار سے بٹرے کیا, دھوکہ کیا اور مداخلت کے دروازے کھول دیے. انہوں نے عدلیہ کا دفاع کرنے کی نہ تو جرت دکھائی اور نہ ہی اخلاقی استقامت, بلکہ ان لوگوں کے سامنے ہتھیار ڈال دیے جو اپنے فائدے کے لیے عدلیہ کو کمزور کرنا چاہتے تھے اور یوں قانون کی حکمرانی کی بنیاد کو نقصان پہنچایا. پھر وہ لکھتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کے اقدامات نے عدلیہ میں تقسیم پیدا کی, ججز کے درمیان برادرانہ تعلقات اور احترام کو مکمل طور پر نظر انداز کیا. انہیں اس عدالت کے فیصلوں کا کوئی احترام نہیں تھا اور انہوں نے تجویز دی کہ ایگزیکٹو ان پر عمل درآمد نہ کرے. انہوں نے تلخ اختلافات کو پروان چڑھایا اور عدالت میں ساتھیوں کے تعلقات کو مجروح کیا. عدلیہ پر ایسے زخم چھوڑے جو طویل عرصے تک برقرار رہیں گے. ان کی مدت کو چھوٹے پن, انتقام اور انتظامی امور میں نچلے درجے کے رویے کے طور پر یاد رکھا جائے گا جس میں کوئی وقار یا عاجزی نہیں تھی. پھر وہ کہتے ہیں کہ ایسے ریفرنس میں کھڑے ہونا یہ پیغام دیتا کہ شاید ایک چیف جسٹس اپنے ادارے سے غداری کر سکتا ہے, اس کی طاقت کو کمزور کر سکتا ہے, اور مجھے افسوس ہے کہ میں ایسے چیف جسٹس کے ریفرنس میں شریک نہیں ہو سکتا. یہ تھا جسٹس منصور علی شاہ کا وہ خط جو اس وقت زبان زد عام ہے, جو انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کے آخری دن لکھا. اب ساتھی ججز آپ کے بارے میں اس قسم کی رائے رکھ رہے ہیں, تو جاتے جاتے آپ نے کیا کمایا؟ آئی ہوپ اینڈ آئی پرے کہ کبھی وہ فرصت میں, جب اب تو ان کے پاس فرصت کے لمحات ہوں گے, جب وہ کبھی بیٹھیں گے تنہا سوچیں گے کہ کیا غلط ہوا کیا ٹھیک ہوا, تو وہ شاید اندازہ کر سکیں کہ انہوں نے بنیادی انسانی حقوق کے حوالے سے جو وہ کردار ادا کر سکتے تھے وہ نہیں کر پائے. اور خاص طور پہ یہ انتخابات والے معاملے پہ جس طرح سے انہوں نے ووٹرز کے بنیادی حقوق کو ایک طرح سے دیوار میں ہی چنوا دیا, ان لفظوں کی طرح جیسے یہ لفظ دیواروں میں چنے ہوئے ہیں اسی طرح, تو شاید وہ فیصلہ ان کا وہ سوچیں کہ ہاں تسلیم کریں کہ یہ غلط تھا, لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی ہوگی. اینی ویز آگے بڑھتے ہیں, کچھ اور خبریں بھی ہیں. آج پتہ چلا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ریٹائرمنٹ کا آخری دن ہے, اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے نواز شریف صاحب بھی بیرون ملک روانہ ہو رہے ہیں. اس کے بارے میں جو زیادہ ڈیٹیلز ہیں وہ تو میں نیکسٹ ولاگ میں شامل کروں گا. آج عمران خان کی جو دو بہنیں ہیں, عظمیٰ خان اور علیمہ خانم, ان کی ضمانتیں جو ہے وہ منظور ہو گئی ہیں انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد سے. اس وقت وہ جہلم میں ہے, جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ٹیمیں وہاں پر پہنچ رہی ہیں تاکہ ان کی جو رہائی کی روپکار جاری ہوئی ہے وہ جیل انتظامیہ کے حوالے کر کے انہیں رہا کرایا جائے. اور کبھی امکان ہے کہ جب آپ یہ ولاگ دیکھ رہے ہوں گے یا اس کے کچھ دیر بعد وہ رہا ہو جائیں گے. اب ان کی رہائی میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے, لیکن مین کویشچن ابھی بھی وہیں پہ ہے کہ عمران خان کب رہا ہوں گے. لیکن عمران خان کی رہائی سے پہلے کچھ اور رہائیاں بھی درکار ہیں, ان کے اوپر بات چیت ہوگی, ان کے اوپر چیزیں آگے بڑھیں گی. یاسمین راشد ہیں, عمر چیمہ ہیں, باقی جو پنجاب کی قیادت ہے اس وقت وہ موجود ہے. پھر انتظار پنجوتا جو اسلام آباد سے ان کے وکیل کہیں ادھر ادھر لاپتہ ہیں, وہ کہاں پہ ہیں؟ ہو سکتا ہے آنے والے چند دنوں میں ان کی بازیابی کی بھی اطلاع ہے. بے ضرر سا آدمی ہے, ہم ان کو جانتے ہیں. اس قسم کا نہ تو وہ میڈیا کے اوپر آ کے کوئی دھواں دار تقاریر کرتے ہیں, نہ وہ کسی کو کچھ کہتے ہیں. بالکل بے ضرر سا آدمی, اور کوئی ہارمفل پرسنالٹی نہیں تھی. لیکن ان کو صرف اس وجہ سے شاید کہ عمران خان کے وکیل تھے, اس وجہ سے وہ ادھر ادھر ہو گئے. تو ان کی دو چھوٹی چھوٹی بیٹیاں بھی ہیں, تو اللہ سے دعا ہے کہ وہ بھی جلد اپنے اہل خانہ سے آ ملیں. اسی ساری صورتحال کے دوران ایک اور خبر آئی, غزہ مارچ آج اسلام آباد میں ہو رہا ہے. راستے پھر اسلام آباد کے بند کر دیے گئے, اور اسی غزہ مارچ کو روکتے روکتے سابق سینیٹر مشتاق احمد جو ہیں ان کو ایک بار پھر گرفتار کر لیا گیا ہے. جماعت اسلامی کے سینئر رہنما ہیں, ان کو گرفتار کیا گیا. یہ غالباً ان کے یہ کوئی 5ویں 6ٹھی یا 7ویں دفعہ گرفتاری ہے غزہ مارچ کے حوالے سے. نہ وہ رک رہے ہیں, نہ اسلام آباد پولیس رک رہی ہے. وہ جب بھی آتے ہیں ان کو گرفتار کیا جاتا ہے, پھر کچھ دنوں بعد رہائی ہوتی ہے اور پھر وہ نکلتے ہیں. وہ بھی اللہ کا بندہ ڈٹا ہوا ہے. لیٹس سی, آپ کو فردر اپڈیٹ کروں گا. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. بہت سا خیال رکھیے گا اپنا. رات کو ولاگ میں پھر ڈیٹیل سے ڈسکس کرتے ہیں. اللہ حافظ.